अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो में आप पाकिस्तानी हीरोज़ के बेस्ट परफॉर्मिंग ड्रामास देखेंगे जिनमें सिर्फ हीरो की अदाकारी की वजह से ड्रामा फेमस हुआ था। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा ज़िंदगी गुलजार है। ज़िंदगी गुलजार है एक बेस्ट एक्टिंग परफॉर्मेंस ड्रामा है। ड्रामे का हीरो फवाद खान इस कदर हैंडसम हीरो है कि इतने सालों के बाद दोबारा शोबिस में इनकी एंट्री ऐसी ही दबंग लुक के साथ हुई है। ड्रामे में फवाद खान ने ज़ारून का रोल प्ले किया है जो कि खूबरू नौजवान है और सनम का हम उम्र है। उसे सनम एक नज़र में भा जाती है मगर सनम उसे फ्लर्ट समझकर नज़रअंदाज कर देती है, लेकिन ज़ारून भी भला कब हार मानने वाला था। उसने सनम को पाने के लिए उसकी माँ और बहन तक पहुँचने का रास्ता निकाला और शादी का पैगाम भिजवा दिया। सनम माँ और बहन के दबाव की वजह से ज़ारून से शादी तो कर लेती है, लेकिन इसके दिल में अभी ज़ारून के बारे में बहुत से खदशात और अंदेशे चुभते हैं। शायद यही वजह थी कि शादी के बावजूद भी सनम ज़ारून को दिल से कबूल नहीं कर पाती। ड्रामे में ज़ारून की एंग्री यंग मैन लुक ने मेला लूट लिया। ड्रामा प्यारे अफजल एक सुपरहिट ड्रामा था जिसने देखने वालों को ट्रांस की कैफियत में डाल दिया। खलीलुर रहमान कमर जो इस ड्रामे के मुसन्निफ थे, इन्होंने बताया कि इनका एक दोस्त था जो खुद को खुद खत लिखता था, लेकिन अपने दोस्तों को बताता कि ये खत उसे कोई लड़की लिखती है। जब खलील साहब ने ये कहानी अपने दोस्तों को बताई तो इन्होंने मशवरा दिया कि इस पर तो ड्रामा बनना चाहिए। ऐसे ये ड्रामा अपने नाज़रीन तक पहुंचा। प्यारे अफजल की अछूती कहानी और गैर मामूली अदाकारी ने मज़कूरा सीरियल को रातों रात हिट कर दिया। मरकज़ी किरदार अफजल यानी कि हमज़ा अली अब्बासी के अलावा पाकिस्तानी टेलीविज़न के बड़े बड़े एक्टर्स इस सीरियल का हिस्सा थे। इसके अलावा नौजवान अदाकारों में आयज़ा खान, सोहाय अली आबरू, अनुश अब्बासी और सना जावेद ने भी अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए। ड्रामे की कहानी और डायरेक्शन के अलावा एक और मुस्बत पहलू इसमें शामिल है। हमज़ा अली अब्बासी की बात परफॉर्मेंस ने ड्रामे को 4 चांद लगा दिए। इन्होंने न सिर्फ अपने किरदार से इंसाफ किया बल्कि बाकी किरदारों पर भी हावी रहे। ड्रामा सीरियल चुप रहो ड्रामा वैसे तो एक रेप का शिकार होने वाली लड़की की कहानी है, लेकिन इस ड्रामे की जान सैयद जिब्रान की बेस्ट एक्टिंग परफॉर्मेंस है। जैसे ड्रामा आगे बढ़ा, ड्रामा बनाने वाले का रेपिस्ट के साथ जुनून दिखाया गया। उसने इस तरह के घिनौने जराइम को किस तरह सनसनीखेज बना दिया। ये ड्रामा ऐसे बोल्ड मनाजिर से भरा हुआ था। सजल अली रेप विक्टिम दिखाई गई, सैयद जिब्रान उसे हरास करता रहा। ड्रामा बनाने वालों ने रेप करने वाले किरदार को ग्लैमराइज किया। उसके पकड़े जाने और उसका राज फाश होने के बाद भी किसी ने उसे कुछ कहने की हिम्मत नहीं की। चुप रहो मुतनाज़ था। इसने जाहिर किया कि इसमें दरी करने वाला न सिर्फ ताकतवर होता है बल्कि उसे रोका नहीं जा सकता चाहे कुछ भी हो। मनफी अदाकारी की मद में सैयद जिब्रान का नाम सरे फहरिस्त है। ड्रामा दुश्मन चाँ में आपको मुहिब मिर्ज़ा की बेस्ट परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। ड्रामे की कहानी एक ऐसे शख्स के गिर्द घूमती है जिसने अपने गुस्से और गुरूर की वजह से ऐसी नाकाबिले तलाफ गलती की जिसने कई अफराद की ज़िंदगी तबाह करके रख दी। ये किरदार हातिम यानी मुहिब मिर्ज़ा ने अदा किया जो सबा हमीद और इमरान पीरज़ादा का इकलौता बेटा है। हातिम बचपन में वालिदैन की अदम तवज्जुही का शिकार होने से निहायत ज़िद्दी, मगरूर और खुदसर हो जाता है। वालिदैन को अपना दुश्मन समझने लगता है। दूसरी तरफ इरफान खुर्शीद की फैमिली है जिसमें इनकी 2 बेटियां रमशा ज़बाब और बेटा है। रमशा का किरदार तूबा सिद्दीकी ने अदा किया जो कि मुहिब मिर्ज़ा के ऑफिस में ही मुलाजिमत करती है, जहां दोनों के दरमियान पैदा होने वाली चंद गलतफहमियां दूर तक जाती हैं। रमशा की छोटी बहन ज़बाब यानी कि मदीहा इमाम सबका ख्याल रखने वाली है जिनकी ज़िंदगी में एक हादसे के बाद यकसर तब्दीली आ जाती है, जहां से कहानी एक नया मोड़ लेती है। सबकी अदाकारी के दरमियान मुहिब की अदाकारी ने ड्रामे को फेम दिया। ड्रामा दिल लगी में आपको हुमायूं सईद की बेस्ट एवर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। नफरत से मोहब्बत में बदलती दास्तां की कहानी है। कहानी सिंध के एरिया सखर की तंग गलियों में फिल्माई गई है, जहाँ अनमोल यानी कि महविश हयात अपनी माँ अस्मा अब्बासी और छोटी बहन मरियम अंसारी के साथ सादा ज़िंदगी गुजारती है। उनके इंतकाल से पहले अनमोल के वालिद ने मुकामी साहूकार किफ़ायत अली का कर्ज अदा कर दिया था, लेकिन अनमोल की वालिदा के पास कर्ज की अदायगी का कोई सबूत नहीं है। किफ़ायत अली अनमोल के ख़ानदान को बेदखल करने के लिए हुमायूं सईद से डील करता है जो रियल एस्टेट एक्सपर्ट है, लेकिन उसे अनमोल से प्यार हो जाता है। अनमोल उससे शादी कर लेती है लेकिन नफ़रत को बदल नहीं पाती। अलबत्ता मोहित की लाइफ में एंटर होकर उसे मोहब्बत का मतलब समझ आता है। मोहित के तौर पर बेस्ट परफॉर्मेंस हुमायूं सईद ने दी और सबका दिल जीत लिया। ड्रामा सीरियल मैं अब्दुल कादिर हूँ फ़हद मुस्तफ़ा की शानदार अदाकारी का मुंह बोलता सबूत है। मैं अब्दुल कादिर हूँ में फ़हद मुस्तफ़ा ने एक अनोखी कहानी पेश की। इसके वालिदैन अपनी ज़िंदगी में बहुत मसरूफ़ हैं
اپنے پڑوس میں زرین یعنی کہ علیشہ یوسف کے نام سے ایک لڑکی سے دوستی کرتا ہے جو کہ ایک بگڑی ہوئی لڑکی ہے۔ وہ آہستہ آہستہ اسے شراب اور سگریٹ نوشی کی طرف لے آتی ہے۔ جب وہ اسے پروپوز کرتا ہے تو اس نے اسے ٹھکرا دیا۔ دل شکستہ عبدالقادر کو اس کی ماں میرا یعنی کہ صبا حمید نے انگلینڈ بھیج دیا۔ 9 ماہ بیرون ملک رہنے کے بعد عبدالقادر واپسی پر داڑھی رکھ کر اور ٹوپی پہن کر اپنی والدہ کو حیران کر دیتے ہیں۔ اس کے اختصار پر وہ اسے بتاتا ہے کہ وہ عالم دین بننا چاہتا ہے۔ اب میرا اپنے بیٹے کو بدلنا چاہتی ہے۔ اس کے لیے زرین سے مدد مانگتی ہے، جہاں سے ڈرامہ ٹرننگ پوائنٹ لیتا ہے۔ ڈرامہ سنگ ماہ۔ ڈرامہ سیریل سنگ ماہ کو کامیاب بنانے میں ون اینڈ اونلی ایک نئے اداکار کا ہاتھ ہے، وہ ہے مشہور سنگر عاطف اسلم جو کہ سنگ ماہ میں ڈیبیو کر رہے ہیں۔ وہیں اس ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں ثانیہ سعید، سامیہ ممتاز، نعمان اعجاز اور ان کے بیٹے زاویار اعجاز، کبرا خان، ہانیہ عامر اور میکال ذوالفقار شامل ہیں۔ سنگ ماہ کی کہانی بھی پاکستان کے قبائلی علاقہ جات کی فرسودہ روایات اور رسم و رواج کے گرد گھومتی ہے۔ اس ڈرامے میں قبائلی روایت غگ یا زگ پر روشنی ڈالی گئی۔ غگ پشتو زبان کا لفظ ہے جس کے معنی آواز لگانے کے یا اعلان کرنے کے ہیں۔ یہ قدیم روایت بیشتر قبائلی علاقوں میں رائج تھی۔ اس روایت کے تحت جس بھی مرد کو کوئی خاتون پسند آ جاتی تو وہ اس خاتون کے گھر آ کر شادی کا اعلان کر دیتا تھا۔ یہ خاتون اب میری ہے، اسے غگ یا زگ کہتے ہیں۔ اس رسم کے تحت اگر برادری کا کوئی بھی شخص کسی خاتون سے شادی کا اعلان کرتا ہے تو برادری کا کوئی اور شخص اس خاتون کے لیے رشتہ نہیں بھجواتا اور اس کے رشتے آنا بند ہو جاتے ہیں۔ اس فرسودہ رسم کے تحت بعض لوگ خاتون کو تنگ کرتے تھے۔ ان کا مقصد شادی کرنا نہیں بلکہ خاندان کو تنگ کرنا ہوتا تھا۔ ڈرامہ میرے پاس تم ہو۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو اس دہائی کا سپر ہٹ سیریل ہے۔ ڈرامہ میرے پاس تم ہو ایک ٹوٹے ہوئے دل کی کہانی ہے۔ اس میں عدنان صدیقی، عائزہ خان اور ہمایوں سعید کی اداکاری کو بہت پسند کیا گیا۔ یہ صرف میاں بیوی کی کہانی نہیں بلکہ اس کے اندر موجود پیسے کی لالچ کو دکھایا گیا۔ ڈرامے میں دکھایا گیا کہ مہوش یعنی کہ عائزہ خان ایک غریب گھرانے کی شادی شدہ خاتون ہوتی ہیں جو پیسوں کی لالچ میں اپنے شوہر ہمایوں سعید کو دھوکہ دے کر ان سے طلاق لے کر امیر شخص شہوار یعنی کہ عدنان صدیقی سے تعلقات استوار کر کے اس کی شادی کی خواہش مند ہوتی ہیں۔ ڈرامے کی کہانی کو بہت لوگوں نے تنقید کا نشانہ بنایا، تاہم دلچسپ بات یہ ہے تنقید کے باوجود اس ڈرامے کو بہت زیادہ دیکھا جا رہا ہے۔ ڈرامہ سیریل یہ دل میرا ایک لو بیسڈ سٹوری ہے۔ سجل علی اور احد رضا میر نے ایک ساتھ اس ڈرامے میں کام کیا ہے۔ احد رضا میر کی بیسٹ پرفارمنس آپ کو سیریل دیکھنے میں بہت زیادہ مدد کرے گی۔ ڈرامے میں دونوں ایک دوسرے سے شدید محبت میں مبتلا ہیں۔ احد رضا میر کی جانب سے سجل علی کو ملازمت پر رکھے جانے کے بعد دونوں کے درمیان قربتیں بڑھتی ہیں جو شدید محبت میں تبدیل ہو جاتی ہیں، لیکن اصل بات یہ ہوتی ہے کہ امان اپنے والدین کی موت کا بدلہ لے رہا ہے کیونکہ اس کو شک ہوتا ہے کہ اہنا کے فادر اس کے والدین کے قتل میں کہیں نہ کہیں ملوث تھے۔ تو جانیے انجام کیا ہوتا ہے۔ یہ خوبصورت ڈرامہ فرحت اشتیاق کی تحریر ہے۔ کہانی کے مرکزی کردار اپنے ماضی میں ہونے والے ناگہانی آفات اور واقعات کی زد میں آنے کی وجہ سے نفسیاتی مریض بن چکے ہوتے ہیں۔ ڈرامہ کیسی تیری خود غرضی ایک رومانٹک سیریل ہے۔ یہ ایئر وائی ڈیجیٹل پر نشر کیا جا رہا ہے۔ ڈرامے کی ہدایت کاری کے فرائض احمد بھٹی نے انجام دیے۔ اس کی لکھاری رادین شاہ ہیں۔ ڈرامے میں کاسٹ میں دانش تیمور، درفشہ سلیم، نعمان اعجاز، عتیقہ اوڑھو شامل ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں بہت سارے لوگ ہیں لیکن سبھی کے کیریکٹرز یونیک ہیں اور کوئی بھی ایک دوسرے میں مکس نہیں ہوتا۔ دانش تیمور کا کیریکٹر بہت ہی زیادہ ایموشنل ہے، یعنی کہ وہ اپنے ماں باپ سے بھی صرف اس لیے بغاوت کرتا ہے کیونکہ وہ ایک لڑکی کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے، جبکہ حقیقی زندگی میں ایسا نہیں ہوتا۔ فی الحال کے لیے آپ مجھے یہ لازمی بتائیے گا کہ آپ کو ان سبھی ڈراماز میں سب سے اچھا ڈرامہ کون سا لگا۔